बहुत पुराने ज़माने की बात है जब दुनिया सादा थी, दिलों में खुलूस था और लोग अपनी इज्जत व वक़ार को सब कुछ समझते थे। उस वक्त के बादशाह भी आम लोगों की तरह अपने दिल के जज्बात रखते थे। फ़र्क सिर्फ ये था कि उनके पास दौलत, जाहो जलाल और शानो शौकत बेइंतहा थी। लेकिन एक चीज़ हर बादशाह के लिए सबसे कीमती होती थी, उसकी औलाद। ऐसा ही एक बादशाह था जो अपनी बेटी से बेपनाह मोहब्बत करता था। उस शहजादी की पैदाइश के दिन से ही महल में खुशियों के दीप जल उठे थे। दरबार के शायर कसीदे पढ़ते, गाने वाले खुशी के नगमे गाते और रियाया के लोग शीरनी बांटते। बादशाह के लिए ये बेटी उसकी आंखों का तारा थी, की दुआ की कबूलियत का सबूत थी और उसकी जिंदगी का सुकून। शहजादी का बचपन निहायत नाज नेमत में गुजरा। महल की लौंडियां उसकी हर ख्वाहिश पूरी करती, सोने के झूले में झुलाया जाता और जब वो हंसती तो यूं लगता जैसे बागों में बहार उतर आई हो। बादशाह जब भी थकन या फिक्रों में डूबा होता, बस बेटी की मासूम मुस्कुराहट देखकर उसका दिल खुल उठता। वक्त गुजरता गया, नन्ही सी गुड़िया आहिस्ता आहिस्ता एक हसीन दोशीज़ा में बदल गई। उसकी शख्सियत में ऐसा जादू था कि देखने वाले अश अश कर उठते। उसका हुस्न एक तरफ, मगर उसकी शराफत, नरमी और अदब व लिहाज और भी ज्यादा दिलों को छू लेने वाले थे। वो यतीमों पर रहम करती, गुरबा को देखकर आंखें भर आती और कुरान व हदीस की तालीम को दिल से सीखती। बादशाह अक्सर सोचता कि अगरचे उसकी सल्तनत में बेशुमार खजाने हैं, मगर असल खजाना यही बेटी है। लेकिन बादशाह की एक फिक्र हमेशा दिल को कचोके लगाती रहती। वो जानता था कि हर वालिद की तरह एक दिन उसकी बेटी को भी रुखसत होना है। बादशाह चाहता था कि जब ये वक्त आए तो बेटी के नसीब में ऐसा शौहर हो जो ना सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर खूबसूरत हो, बल्कि बातिन में भी नेक, बाइखलाक और बाखुदा हो। वो चाहता था कि दामाद सिर्फ एक शौहर ना हो, बल्कि एक ऐसा साथी हो जो शहजादी की दुनिया और आखिरत संवार दे। महल की फिजा अक्सर इस मौजू पर गुफ्तगू से भरी रहती। बादशाह अपनी मलिका से मशवरा करता, वजीरों से राय लेता और कभी रात के पिछले पहर अकेला बैठकर दुआएं मांगता। उसका दिल हमेशा यही कहता, या अल्लाह, मेरी बेटी के लिए बेहतरीन नसीब अता फरमा। ऐसा शख्स जो सिर्फ ज़ाहिरी हुस्न पर फ़ख्र ना करे, बल्कि अंदरूनी खूबियों से भी माला माल हो। शहजादी भी अपनी तरफ से वालिद के दिल की कैफियत को महसूस करती। वो अक्सर बादशाह के कदमों के करीब बैठकर बातें करती और कहती, अब्बा जान, आप क्यों अक्सर फिक्रमंद रहते हैं? क्या मैं आपके लिए काफ़ी नहीं? बादशाह उसकी पेशानी चूमकर मुस्कुरा देता, मगर दिल ही दिल में सोचता कि ये बेटी मेरी आंखों की रोशनी है, उसकी मुस्कुराहट ही मेरा सुकून है, और अगर इसकी शादी गलत जगह हो गई तो मेरी ज़िंदगी भर की मेहनत रायगा जाएगी। यूं किस्से के इब्तदाई दिनों में ही बादशाह के दिल की मोहब्बत और उसकी फिक्र दोनों पहलू नुमाया हो गए। वो एक तरफ बाप की मोहब्बत में अपनी बेटी को खुश देखना चाहता था और दूसरी तरफ एक बादशाह होने के नाते उसे अपनी इज्जत, खानदान और सल्तनत का भी ख्याल था। मगर सबसे बढ़कर उसके दिल की ख्वाहिश यही थी कि बेटी की शादी किसी ऐसे इंसान से हो जिसकी शख्सियत सोने की सुराही नहीं बल्कि मिट्टी की सुराही जैसी हो, सादा मगर असली खूबियों से भरी हुई। यही वो सोच थी जिसने आगे चलकर कहानी को एक नया मोड़ दिया। बादशाह के दिल में ख्वाहिश का बीज बोया जा चुका था। दिन गुजरते गए और बादशाह के दिल की फिक्र बढ़ती गई। हर गुजरते दिन के साथ वो महसूस करता कि बेटी अब जवानी के दहलीज पर कदम रख चुकी है और जल्द ही शादी के मुतल्लिक फैसला करना होगा। एक दिन बादशाह ने दरबार में अपने वजीरों और मुशीरों को जमा किया और फरमाया, ऐ मेरे वफादारों, मेरा दिल चाहता है कि मैं अपनी बेटी की शादी ऐसे शख्स से करूं जो मेरे ख्वाबों के मुताबिक हो, लेकिन मैं चाहता हूं कि फैसला महज ज़बान या चेहरे की तारीफ पर ना हो बल्कि हकीकत के करीब हो। इसलिए मैंने इरादा किया है कि महल में एक अजीम दावत रखी जाए। इस दावत में सल्तनत के कोने कोने से नौजवान, सिपाही, दानिशमंद और इज़्ज़तदार लोग आएं। फिर हम देखेंगे कि कौन शहजादी के नसीब के लायक है। ये ऐलान सुनते ही पूरे शहर और सल्तनत में हलचल मच गई। खबर आग की तरह फैल गई कि बादशाह अपनी बेटी की शादी के लिए एक दावत रख रहा है और हर वो शख्स जो अपने आप को लायक समझता है वहां पहुंच सकता है। शहर के लोग दिन रात इस बारे में गुफ्तगू करते। कोई कहता, बादशाह अपनी बेटी के लिए शहजादे का इंतखाब करेगा। दूसरा कहता, नहीं, बादशाह खूबियों को देखेगा। तीसरे ने कहा, शहजादी का हुस्न देखकर तो लगता है कि वो भी खूबसूरती ही चाहेगी।
दावत के दिन महल को एक दुल्हन की तरह सजाया गया। हर तरफ कंदीलें रोशन थीं, बागों में खुशबू बिखरी थी और हर कमरा आईनों की रोशनी से जगमगा रहा था। बड़े बड़े दस्तरख्वान बिछा दिए गए जिन पर रंग बिरंगे खाने रखे गए थे। बादशाह अपने तख्त पर बैठा था और शहजादी पर्दे के पीछे से सब कुछ देख रही थी। मेहमानों का तांटा बन गया। कोई अपनी शुजाअत के किस्से सुना रहा था, कोई अपनी दौलत का मुजाहरा कर रहा था और कोई अपनी तालीम और इल्म की नुमाइश। बादशाह सबको गौर से देख रहा था। उसकी आंखों में न सिर्फ एक बाप की फिक्र थी बल्कि एक हुक्मरान की बसीरत भी। ऐसे में दो नौजवान बादशाह की नज़र में नुमाया हुए। पहला नौजवान गैर मामूली हुस्न जमाल का मालिक था। उसका कद लंबा, चेहरा रोशन और आंखों में गुरूर की झलक थी। वो जब हॉल में दाखिल हुआ तो सबकी नजरें उस पर जम गईं। शहजादी ने पर्दे के पीछे से उसे देखा तो दिल की धड़कन तेज हो गई। उसने सोचा, अगर मेरा शरीक हयात ऐसा हुसीन हो तो जिंदगी ख्वाब जैसी हसीन हो जाएगी। दूसरा नौजवान बज़ाहिर आम था। ना उसके लिबास में कोई खास चमक दमक थी और ना ही चेहरा हुस्न की इंतहा पर था, लेकिन उसकी शख्सियत में एक अलग नूर था। उसके अंदाज में आजिज़ी थी, उसकी बातों में इल्म की झलक थी और उसकी आंखों में एक ऐसी गहराई थी जो सीधे दिल तक पहुंच जाती थी। जब उसने गुफ्तगू की तो उसकी आवाज़ में सुकून था और अल्फाज में वज़न। वो अपने हुस्न पर नहीं बल्कि अपनी सीरत पर भरोसा करता था। बादशाह के दिल को ये दूसरा नौजवान भा गया। उसने महसूस किया कि यही शख्स शहजादी के लिए असल खजाना है। लेकिन दूसरी तरफ शहजादी का दिल पहला नौजवान भा गया जो अपनी खूबसूरती से सबका दिल मोह रहा था। महफिल ख़त्म होने लगी तो बादशाह के दिल में कश्मकश शुरू हो गई। एक तरफ उसकी निगाह थी जो हकीकत को परख रही थी और दूसरी तरफ बेटी की चाहत थी जो ज़ाहिर की चमक दमक में खो गई थी। महल की राहदारियों में जब बादशाह तन्हा हुआ तो उसने वज़ीर को अपने पास बुलाया और कहा, ऐ मेरे वफ़ादार वज़ीर, दिल कहता है कि खूबियों वाले नौजवान को दामाद बनाऊं, लेकिन शहजादी का दिल हुस्न वाले पर आ गया है। अगर मैं अपनी पसंद पर चलूं तो बेटी नाखुश होगी और अगर बेटी की ख्वाहिश पूरी करूं तो डर है कि ये शादी सिर्फ हुस्न की बुनियाद पर ना टूट जाए। अब बताओ मैं क्या करूं? वज़ीर कुछ देर खामोश रहा, फिर मुस्कुरा कर बोला, जहां पना, इस सल्तनत में एक बुजुर्ग हैं जो दुनिया के कई राजों से वाकिफ। वो बज़ाहिर आम से हैं लेकिन अल्लाह ने उनके दिल में हिकमत और दानाई भर दी है। मेरा ख्याल है कि हमें उनके पास जाना चाहिए, वही इस मामले का बेहतरीन हल निकाल सकते हैं। बादशाह ने सर झुकाकर कहा, शायद तुम ठीक कहते हो वज़ीर, अब यही आखिरी उम्मीद है, कल ही हम उस बुजुर्ग के पास जाएं। यूं एक दावत ने न सिर्फ मेहमानों को खुश किया बल्कि बादशाह के दिल में एक कड़ा इम्तहान डाल दिया। एक तरफ खूबियों का समंदर था और दूसरी तरफ खूबसूरती का जादू। दावत खत्म हो चुकी थी। महल के बड़े हॉल में अब चरागों की मध्यम रोशनी रह गई थी। मेहमान अपने घरों को जा चुके थे और दस्तरख्वान लपेटे जा रहे थे, मगर बादशाह के दिल में एक तूफान बरपा था। उसकी आंखों में अब भी वो दो नौजवानों के नक्श मौजूद थे, एक जिसकी शख्सियत हुस्न से जगमगा रही थी और दूसरा जिसके अंदर खूबियों की रोशनी थी। बादशाह अपने कमरे में गया, लेकिन नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। वो बार बार खुद से सवाल करता, क्या मैं अपनी अक्ल और तजर्बे के मुताबिक फैसला करूं या बेटी की ख्वाहिश के मुताबिक? दूसरी तरफ शहजादी भी अपने कमरे में बैठी, पर्दे के पीछे देखी हुई तस्वीर को जहन में ताज़ा कर रही थी। उसकी आंखों के सामने वो हसीन नौजवान बार बार आ रहा था। उसने सोचा, अगर मेरा शरीक हयात ऐसा खूबसूरत हो तो ज़िंदगी कितनी हसीन होगी। क्या मैं अब्बा जान को मना सकूंगी? सुबह हुई तो महल के बाग में बादशाह और शहजादी की मुलाकात हुई। बाप बेटी के दरमियान हमेशा एक ख़ास मोहब्बत थी, लेकिन आज दोनों के दरमियान एक खामोश दीवार खड़ी नजर आ रही थी। बादशाह ने धीरे से कहा, बेटी, कल की दावत तुमने भी देखी, बताओ तुम्हें क्या पसंद आया? शहजादी ने झुझकते हुए मगर दिल की बात साफ अल्फाज में कह दी, अब्बा जान, वो हसीन नौजवान, उसकी शख्सियत में एक कशिश है, दिल कहता है कि वही मेरा नसीब होना चाहिए। ये सुनकर बादशाह ने गहरी सांस ली और अपनी सफ़ेद दाढ़ी पर हाथ फेर। उसकी आंखों में फिक्र की झलक थी। बेटी, हुस्न आंखों को भाता है, लेकिन ये हमेशा कायम नहीं रहता। असल दौलत इंसान की खूबियों में है, उसके इखलाक में। मैंने दूसरे नौजवान में वो खूबियां देखी हैं जो जिंदगी भर का सहारा बन सकती हैं। शहजादी की आंखों में जिद की एक हल्की झलक उभरी। उसने आहिस्ता आवाज में कहा, अब्बा जान, आप दाना हैं, तजर्बाकार हैं, लेकिन मैं एक औरत हूँ। मेरे दिल के जज्बात और ख्वाहिशात अलग हैं। क्या मुझे अपनी पसंद के मुताबिक जीने का हक नहीं? ये सुनकर बादशाह खामोश हो गया।
اس کے دل میں ایک جنگ چل رہی تھی۔ ایک طرف باپ کا دل بیٹی کی خوشی چاہتا تھا اور دوسری طرف اس کی عقل اور دانائی کہہ رہی تھی کہ صرف حسن پر بھروسہ کرنا غلط ہوگا۔ اسی دوران وزیر آ گیا۔ اس نے دونوں کو خاموش بیٹھے دیکھا اور کہا، جہاں پناہ، اگر اجازت ہو تو ایک بات عرض کروں؟ بادشاہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ وزیر بولا، یہ مسئلہ نہ صرف ایک شادی کا ہے بلکہ ایک سبق کا بھی۔ میں جانتا ہوں ایک بزرگ کو جو حقیقت کے پردے چاک کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اگر ہم ان کے پاس جائیں تو شاید یہ کشمکش ختم ہو جائے۔ بادشاہ نے سوچا، پھر شہزادی کی طرف دیکھا۔ اس نے سر جھکا لیا، گویا مان گئی کہ فیصلہ اب بزرگ کے ہاتھ میں ہے۔ یوں قصہ ایک نئے موڑ پر آیا۔ محل کی فضاؤں میں اب ایک نیا سفر طے ہونے والا تھا۔ سب کی نظریں اس کے چہرے پر تھی، کیونکہ سب جانتے تھے کہ بادشاہ دل ہی دل میں ایک بڑے امتحان سے گزر رہا ہے۔ وزیر خاموش کھڑا رہا، یہاں تک کہ بادشاہ نے اسے بلایا۔ اے وزیر، بادشاہ نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، تو جانتا ہے کہ میرا دل کس قدر بھاری ہے۔ ایک طرف وہ نوجوان ہے جو خوبیوں کا خزانہ ہے، اور دوسری طرف وہ ہے جو حسن کا پیکر ہے۔ میری بیٹی کا دل حسن کی طرف جھک گیا ہے، لیکن میرا دل کہتا ہے کہ خوبیوں والے کو اختیار کرنا ہی درست ہے۔ اب بتا، کیا کیا جائے؟ وزیر نے ادب سے سر جھکایا اور عرض کیا، جہاں پناہ، یہ معاملہ عام نہیں، یہ صرف شادی کا نہیں بلکہ ایک آئندہ نسل کے فیصلے کا سوال ہے۔ میرے دل میں ایک ہی تدبیر ہے۔ قریب ہی ایک بزرگ رہتے ہیں، لوگ انہیں بابا حکمت والا کے نام سے جانتے ہیں۔ وہ بظاہر ایک سادہ سی جھونپڑی میں رہتے ہیں، لیکن ان کی باتوں میں ایسی روشنی ہے جو دلوں کے اندھیرے دور کر دیتی ہے۔ میرا مشورہ ہے کہ آپ شہزادی کو لے کر ان کے پاس جائیں، شاید وہی اس کشمکش کا حل بتا سکیں۔ بادشاہ نے گہری سوچ میں ڈوب کر وزیر کی بات سنی اور پھر آہستہ سے کہا، شاید یہی درست ہے۔ اگر میں خود فیصلہ کروں تو بیٹی کی خواہش کے خلاف ہوگا، اور اگر بیٹی کی خواہش کو مان لوں تو اپنی عقل و تجربے کو نظر انداز کرنا ہوگا۔ بہتر ہے کہ کسی ایسے شخص کے پاس جائیں جس کے پاس دنیا اور دین دونوں کی دانائی ہو۔ شہزادی یہ سب سن رہی تھی۔ اس نے دل ہی دل میں سوچا، اگر بزرگ مجھے بھی قائل کر سکیں تو شاید میں اپنی ضد چھوڑ دوں، لیکن کیا وہ واقعی میرے دل کو سمجھ پائیں گے؟ چند دن بعد ایک صبح بادشاہ، شہزادی اور وزیر ایک مختصر قافلے کے ساتھ بزرگ کے گاؤں کی طرف روانہ ہوئے۔ انہوں نے شان و شوکت والی سواریوں کو پیچھے چھوڑا اور عام گھوڑوں پر سفر اختیار کیا تاکہ راستہ آسان ہو۔ شہر سے باہر نکلتے ہی فضا بدل گئی۔ محل کی چمک دمک کی جگہ کھیتوں کی سرسبزی، چھوٹے چھوٹے کچے مکانات اور کھلی فضاؤں نے لے لی۔ شہزادی نے کھڑکی سے باہر جھانکا اور دیکھا کہ بچے مٹی میں کھیل رہے ہیں، کسان اپنے کھیتوں میں ہل چلا رہے ہیں اور عورتیں کنویں سے پانی بھر رہی ہیں۔ یہ سب اس کے لیے نیا منظر تھا، کیونکہ وہ ہمیشہ محل کی قید میں پلی بڑھی تھی۔ اس نے سوچا، کتنی سادہ زندگی ہے ان کی، شاید یہی اصلی سکون ہے۔ سفر طویل تھا، سورج کی تپش بڑھ رہی تھی اور دھوپ بدن کو جھلسا رہی تھی۔ بادشاہ تھکن محسوس کر رہا تھا، لیکن اس نے عزم باندھا کہ چاہے کچھ بھی ہو وہ بزرگ تک ضرور پہنچے گا۔ آخرکار قافلہ اس بستی کے قریب پہنچا جہاں وہ بزرگ رہتے تھے۔ وزیر نے آگے بڑھ کر کہا، جہاں بنا، بس کچھ ہی فاصلے پر بابا حکمت والے کی جھوپڑی ہے، لیکن یاد رکھیے گا ان کا انداز دنیاوی بادشاہوں جیسا نہیں ہوگا، وہ حقیقت کو مثالوں کے ذریعے سمجھاتے ہیں۔ بادشاہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ شہزادی خاموش تھی، لیکن اس کے دل میں تجسس بڑھتا جا رہا تھا۔ بزرگ کی جھونپڑی کے قریب پہنچ کر قافلے کو روک دیا گیا۔ وزیر نے بادشاہ کو مشورہ دیا کہ سادہ انداز میں جائیں، بغیر کسی شان و شوکت کے، تاکہ بابا سے حقیقی نصیحت حاصل کر سکیں۔ چنانچہ بادشاہ اور شہزادی نے اپنی قیمتی سواری وہیں چھوڑ دی اور پیدل بزرگ کی جھونپڑی کی طرف چل دیے۔ راستے میں بادشاہ نے شہزادی سے کہا، بیٹی، یہ سفر محض فیصلہ کرنے کے لیے نہیں بلکہ سیکھنے کے لیے بھی ہے۔ کبھی کبھی ہمیں اپنی عقل پر بھروسہ چھوڑ کر کسی اور کی حکمت کی ضرورت ہوتی ہے۔ شہزادی نے سر جھکا کر کہا، جی ابا جان، میں بھی سننا چاہتی ہوں کہ وہ بزرگ مجھے کیا سمجھائیں گے۔ یوں وہ جھونپڑی کے قریب پہنچے۔ درختوں کی چھاؤں تلے ایک نہایت سادہ سا منظر تھا۔ ایک پرانا چبوترا، ایک ٹوٹا ہوا گھڑا اور ایک شخص جو سادہ کپڑوں میں ہاتھ میں تسبیح لیے ذکر میں مشغول تھا۔ وزیر نے آگے بڑھ کر سلام کیا اور کہا، بابا جی، یہ ہمارے بادشاہ سلامت اور شہزادی ہیں۔ ایک مسئلہ ہے جس کا حل آپ ہی بتا سکتے ہیں۔ بابا نے سر اٹھایا
ان کی آنکھوں میں سکون کی ایک روشنی تھی۔ وہ مسکرائے اور کہا، آؤ بادشاہ سلامت، آپ کے آنے کی خبر تو ہوا پہلے ہی دے چکی ہے۔ او، کیا مسئلہ ہے؟ بادشاہ نے بیٹی کے ہاتھ کو تھاما اور بولا، بابا جی، میری بیٹی کی شادی کا معاملہ ہے۔ 2 نوجوان سامنے آئے ہیں، ایک خوبصورت مگر سادہ، دوسرا عام چہرے والا مگر خوبیوں سے بھرپور۔ میں خوبیوں کو ترجیح دینا چاہتا ہوں، مگر بیٹی کا دل حسن کی طرف جھک گیا ہے۔ بتائیے اس کشمکش کا حل کیا ہے؟ بابا نے مسکرا کر کہا، جہاں پناہ، اس کا جواب راستے میں ہی ملے گا۔ ابھی واپس محل جائیں تو اپنی سواری یہیں چھوڑ دیجیے اور راستے سے سنہری سراہی ساتھ لے کر جائیے، باقی باتیں سفر خود سکھا دے گا۔ یہ کہہ کر بابا خاموش ہو گئے۔ بادشاہ نے وزیر اور شہزادی کی طرف دیکھا، سب حیران تھے، مگر بابا کے چہرے کی سکون بھری مسکراہٹ نے سب کو مطمئن کر دیا۔ یوں ایک نیا امتحان شروع ہونے والا تھا، ایک سراہی اور ایک سفر۔ بابا حکمت والے کی باتیں سن کر بادشاہ، وزیر اور شہزادی سب حیران تو ہوئے، مگر دل ہی دل میں مطمئن بھی تھے، کیونکہ ان کی آنکھوں میں ایسا نور تھا جو یقین دلاتا تھا کہ ان کے الفاظ معمولی نہیں۔ بادشاہ نے بابا کے حکم کے مطابق اپنی قیمتی سواری وہیں چھوڑ دی اور ایک خادم کو حکم دیا کہ جھونپڑی کے پاس رکھی ہوئی سنہری سراہی لے آؤ۔ سراہی واقعی سنہری تھی، ایسی کہ سورج کی روشنی اس پر پڑتے ہی یوں لگتا تھا جیسے آگ کے شعلے بھڑک اٹھے ہوں۔ بادشاہ نے سراہی اپنے ہاتھ میں تھامی اور شہزادی کے ساتھ پیدل سفر شروع کیا۔ وزیر ان کے پیچھے چل رہا تھا۔ ابتدا میں تو سفر آسان لگا۔ راستے میں درختوں کی ہریالی، پرندوں کی چہچہاہٹ اور ہوا کی ہلکی سی ٹھنڈک دل کو خوش کر رہی تھی، مگر جیسے جیسے سورج اوپر چڑھتا گیا، گرمی بڑھتی گئی۔ بادشاہ کے ماتھے پر پسینے کے قطرے نمودار ہونے لگے، شہزادی کے قدم بوجھل ہونے لگے اور وزیر کے ہونٹ خشک ہونے لگے۔ شہزادی نے ہلکی آواز میں کہا، ابا جان، پیاس بہت لگ رہی ہے، کیا سراہی میں پانی ہے؟ بادشاہ نے سراہی کھولی، واقعی پانی بھرا ہوا تھا۔ اس نے جلدی سے کٹورے میں پانی نکالا اور بیٹی کو دیا۔ جیسے ہی لبوں سے لگایا، فوراً پیچھے ہٹ گئی۔ یہ پانی تو آگ کی طرح گرم ہے، اسے پیا نہیں جا سکتا۔ بادشاہ نے خود بھی چکھا، پانی ایسا تھا جیسے ابل رہا ہو، پیاس کے باوجود حلق سے نیچے نہ جا سکا۔ وزیر نے بھی کوشش کی، مگر سب ناکام ہوئے۔ پیاس شدت اختیار کر رہی تھی۔ زمین کی دھوپ، جسم کی تھکن اور گلے کی خشکی نے سب کو نڈھال کر دیا۔ شہزادی کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، بادشاہ کے قدم ڈگمگانے لگے اور وزیر کے ہونٹوں پر شگاف پڑنے لگے۔ وہ سب سوچنے لگے، بابا نے ہمیں سنہری سراہی کیوں دی جس کا پانی پینے کے لائق ہی نہیں؟ آخر کار بڑی مشکل سے وہ لوگ ہانپتے کانپتے واپس بابا کی جھونپڑی تک پہنچے۔ شہزادی کے ہونٹ کپکپا رہے تھے، بادشاہ کے لبوں سے بات نکل نہ رہی تھی۔ انہوں نے آہستہ آواز میں کہا، ابا جان، یہ کیسا امتحان ہے؟ سراہی تو قیمتی ہے، لیکن اس کا پانی زندگی دینے کے بجائے جان لینے پر آمادہ تھا۔ ہم مر ہی جاتے اگر واپسی کی ہمت نہ کرتے۔ بابا حکمت والے مسکرائے۔ انہوں نے پاس رکھے ایک سادہ سے مٹی کے گھڑے کی طرف اشارہ کیا، جاؤ اس گھڑے کا پانی پیو۔ شہزادی تیزی سے بڑھی، اس نے گھڑے سے پانی بھرا اور جیسے ہی لبوں سے لگایا، اس کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ پانی نہ صرف ٹھنڈا تھا بلکہ اس میں عجیب سی تازگی تھی، جیسے زندگی پھر سے لوٹائی ہو۔ اس نے ابا جان کو بھی دیا، وزیر نے بھی پیا۔ سب کے دل مطمئن ہو گئے، جسم میں نئی توانائی آ گئی۔ بابا نے نرمی سے کہا، دیکھا بادشاہ سلامت، یہی ہے اصل سبق۔ سنہری سراہی باہر سے چمکدار تھی، مگر اس میں زندگی نہیں تھی۔ مٹی کی سراہی باہر سے عام تھی، لیکن اس میں ٹھنڈک اور سکون تھا۔ انسان بھی بالکل ایسے ہی ہیں، کچھ لوگ باہر سے خوبصورت ہوتے ہیں مگر اندر سے خالی، کچھ بظاہر سادہ ہوتے ہیں لیکن ان کے اندر وہ خوبی ہوتی ہے جو زندگی کو سکون اور خوشی دیتی ہے۔ شہزادی خاموش ہو گئی، اس کی نظریں جھک گئیں۔ دل میں پہلی بار ایک سوال اٹھا، کیا واقعی میں نے صرف حسن کو دیکھ کر غلط فیصلہ کیا؟ بادشاہ نے بیٹی کا ہاتھ تھاما اور کہا، بیٹی، زندگی لمبا سفر ہے، یہ حسن ایک دن مان پڑ جائے گا لیکن خوبی ہمیشہ باقی رہے گی۔ جیسے یہ مٹی کی سراہی گرمی کے باوجود ٹھنڈک دیتی ہے، ویسے ہی خوبیوں والا انسان مصیبتوں کے باوجود سکون دیتا ہے۔ شہزادی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ اس کا دل حسن کی چمک دمک سے دھوکہ کھا رہا تھا۔ اصل سکون خوبیوں میں ہے، نہ کہ ظاہری خوبصورتی میں۔
बादशाह ने कहा, बाबा जी, आपने हमें वो सबक दिया जिसे हम सारी जिंदगी याद रखेंगे। आपने हमारी आंखों पर से गफलत की पट्टी हटा दी। बाबा ने आसमान की तरफ इशारा किया और कहा, बादशाह सलामत, याद रखो ये सब कुछ मेरा नहीं, रब का करम है। उसने चाहा कि तुम लोग हकीकत पहचानो। हुस्न रोशनी है मगर लम्हाती, खूबी चिराग है जो अंधेरों में भी रास्ता दिखाता है। शहजादी की आंखों से आंसू बहने लगे। उसने आहिस्ता कहा, बाबा जी, आपने मुझे जिंदगी का सबसे कीमती जेवर दिया है। अब मैं कभी जाहिरी चमक दमक में धोखा नहीं खाऊंगी। बाबा ने नर्म लहजे में कहा, बेटी, इंसान की असल पहचान उसके अखलाक और किरदार में है। यही वो हुस्न है जो वक्त के साथ कम नहीं होता बल्कि बढ़ता है। यही वो दौलत है जो मरने के बाद भी याद रखी जाती है। यूं ये किस्सा खत्म हुआ, मगर लोगों के दिलों में ये सबक हमेशा के लिए जिंदा रह गया कि हुस्न आंखों को लुभाता है, लेकिन खूबी दिल को सुकून देती है।